अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डोमेली बर्ड्स। जी तो नस्ली कबूतर की पहचान के हवाले से मैं कुछ पार्ट्स में मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूंगा। पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड की थी काफ़ी अर्सा पहले, लेकिन आज मैंने देखी है तो उस वीडियो में कुछ ख़ास बातें नहीं थी इतनी, और जितना मैं शो कराना चाहता था वो कैमरे की वजह से, कैमरे में ख़राबी होने की वजह से कुछ वीडियो सही कैप्चर नहीं हुई। तो मैंने सोचा भाई आप अलग से आपके लिए स्पेशल सी वीडियो करते हैं और नस्ली कबूतर के पहचान आपके साथ आपको बताते हैं, ताकि आपके नॉलेज में कुछ इजाफ़ा हो, ताकि आप ज़िंदगी में किसी जगह पर जाएं तो आप धोखा ना खाएं। तो जी नस्ली कबूतर, अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल, सबसे पहले ना मैटर करती है चीज़ भाई कबूतर खड़ा कैसे होता है। ठीक है जी, खड़ा अगर वो सीना तान के खड़ा है, ठीक है, स्ट्रेट, जैसे टेडी कबूतर होते हैं, स्ट्रेट खड़ा है, अपनी बगल ये जो हैं कंधे, ठीक है, ये ऐसे बाहर की तरफ निकाल के खड़ा है, ठीक है, वो कबूतर 100% परफेक्ट और नस्ली कबूतर होता है। तो बेसिकली अब अगर देखा जाए, अब कबूतर ख़रीदते वक्त आपने जो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखना होता है, तो आप बेसिकली इधर डोमेली के सारे लोग जो भी देखते हैं तो वो आँख देखेंगे, हड्डी और जोड़ देखेंगे और पर देखेंगे, बस ये तीन चीज़ें। और ये तीन चीज़ें इंसान उस वक्त देखता है जब वो इस कबूतरबाजी में कुछ माहिर हो जाए उसके बाद। और बेसिकली अगर बड़े उस्ताद कराम जितने भी हैं, जो भी कामयाब उस्ताद हैं, वो कबूतर को देख के अगर कबूतर उड़ भी रहा होगा तो वो देख लेंगे और बता देंगे भाई इस कबूतर में ये चीज़ है और ये चीज़ नहीं है। तो वो बेसिकली तजुर्बा होता है इंसान का, और तजुर्बे का भी एक अलग रोल है जी। अच्छा, कबूतर को जी आपने एक, मैं आपको बता दूं भाई ये पार्ट 1 है, इसके बाद मैं मुख्तलिफ़ पार्ट्स में आपको बातें बताऊंगा, और ये सिर्फ इंट्रोडक्शन है, इसमें कोई मैं इतनी ख़ास थोड़े से जो पॉइंट्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। भाई आपने अगर किसी कबूतर को पकड़ना है ना, ठीक है, पहले आपने खड़ी होनी चेक करनी है कबूतर की, भाई खड़ा किस तरह का होता है ये। अगर ये सीना तान के बिल्कुल ऐसे टांगे अपनी सामने करके, सीना तान के, छाती चौड़ी करके, और बगल जो है अपनी आगे की तरफ निकाल के, ठीक है, अपने कस जो है सामने रखे, वो कबूतर जब आप देखें उसकी खूबसूरती खड़े होने की, तो उस कबूतर को आपने पकड़ना है, ठीक है, पकड़ना है। आप उसमें और चीज़ें क्या नोट करनी, एक तो जब आप अपने हाथ में कबूतर को पकड़ें तो आपका कबूतर मुलायम हो, ठीक है, मुलायम हो। सख्त कबूतर, खोर आसा नहीं होना चाहिए कबूतर, खोरा कबूतर बेकार होते हैं, जो इस तरह से ना मुलायम नहीं होते, वो कबूतर बेकार है, ठीक है। जो मुलायम हो, ऐसे आराम बिल्कुल ना सॉफ्ट सा हो, वो कबूतर ज़बरदस्त है, ठीक है। उसके बाद अपने ऐसे पकड़ा हो और कबूतर अपना वजूद आगे की तरफ गिरा रहा हो, मतलब मैंने इसको पकड़ा हुआ है ना, तो ये अपना वजूद आगे की तरफ फेंक रहा है, तो ये कबूतर एक जो है परवाज़ी कबूतर की एक ये पहचान है, ठीक है। इसके बाद आपने ऐसे पकड़ा हुआ है ना कबूतर, अब ये देख लें, यहाँ से ऐसे हाथ नीचे ले गए, हड्डी, ठीक है, हड्डी आपको बहुत ज़्यादा चुभनी नहीं चाहिए। हड्डी पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, वो भी आपको बताऊंगा भी हड्डी में क्या। अच्छा, वो जी आपने हड्डी आपको ज़्यादा चुभे ना, ये ना महसूस हो भाई ये तो कुछ है ही नहीं, जैसे बहुत सख्त है, या कबूतर की हड्डी चुभ रही है तलवार की तरह, उंगलियां ऐसे लग रहा है भाई उंगलियों हमने कोई छुरी वगैरह पकड़ दी है, इस तरह का सीन नहीं होना चाहिए। हड्डी बहुत ज़्यादा गोश्त भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये ना हो भाई आप ये समझें जी ये वाला कबूतर तो इसकी तो हड्डी बहुत ज़्यादा है, और दूसरा पकड़ लें जिसके पास सीने छाती में गोश्त ही गोश्त है, तो वो कबूतर फिर उड़ेगा नहीं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना जी परेल कबूतर, परेल, तो वो कबूतर उस तरह का कबूतर होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गोश्त हो, ना बहुत ज़्यादा सोकड़े की तरह हड्डी निकली हो, क्योंकि जिस कबूतर का गोश्त ज़्यादा होगा ना, तो वो कबूतर परवाज़ नहीं दे सकेगा, उसने उड़ना है और ज़ोर लगाना है, और उसी वक्त ही ना अपने मालिक को टाटा बाय बाय कह के तो वो किसी और के जाले पे जाके गिरेगा, और हो सकता है कि वो जाले पे बिना गिरे कहीं रास्ते में उड़ते उड़ते ही मर जाए, तो ये सीन भी होता है। कुछ लोग कहते हैं जी जितना कबूतर का वजूद ज़्यादा होगा, अच्छा वजूद की एक बात है भाई, वजूद ऐसे भाई
کبوتر کھڑا ہو نظر آئے بھی بہت موٹا اور صحتمند کبوتر ہے، ٹھیک ہے، وہ ٹھیک. اب اس کو پکڑیں اور اس کا وزن زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اب یہ نہ لگے بھئی یہ تو آدھا کلو کا کبوتر ہے جی، یہ اس طرح کا سین نہیں ہونا چاہیے. وہ صرف بریڈر کبوتروں کے لیے ٹھیک ہے، ان میں آپ وزن زیادہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. ہائی فلائر کبوتر آپ زیادہ وزن نہیں پکڑ سکتے. اچھا ایک بات یہ ہوگی اڈی پہ، ٹھیک ہے، اڈی آپ کو چبھنی نہیں چاہیے، ٹھیک ہے. پریل وزن اس کا اتنا ہونا چاہیے جتنا پریل کبوتر ہے. آپ نے ایسے پکڑے ہاتھ میں اور ایسے لگے بھئی آپ نے پنکھ پکڑے ہوئے ہیں. بالکل لائٹ ویٹ ہونا چاہیے تاکہ آپ کو اتنا پکڑ کے یقین ہو جائے بھئی یہ اگر اڑا نا، ٹھیک ہے، تو اس نے پروں اپنے جتنی بھی اس کی جان ہے یہ شام تک پرواز دے دے گا. تو اس طرح آپ کا تجربہ جب ہوگا تو پتہ چل جائے گا آپ کو ایزیلی آگے اگلی کسی ویڈیو میں. پھر اس کے بعد یہ جو آنکھ پہ اوپر میں ایک الگ سی ویڈیو بناؤں گا بھئی آنکھ میں آنکھیں رنگ آنکھیں نسلوں اور پلک کے اوپر ایک الگ سی ویڈیو بناؤں گا، وہ بھی نیکسٹ کسی پارٹ میں بتائیں گے آپ کو. مورا اور سر کا ایک الگ ویڈیو ہوگی، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے جب کبوتر کو پکڑنا ہے تو یہیں سے آپ کو بتا دوں بھئی یہ جو چیز ہے پر، کیونکہ اڑنا کبوتر نے پر سے ہے، ٹھیک ہے. آنکھ سے اب کیسے پتہ چلتا ہے جی یہ کبوتر پروازی ہے یہ نہیں، یہ جب میں آنکھ اور پلک کی ویڈیو لاؤں گا اس میں آپ کو بتا دوں گا بھئی یہ کبوتر کی پرواز ہم آنکھ سے کیسے پتہ کر سکتے ہیں یہ آنکھ سے کتنا اڑ سکتا ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ بیسیکلی زیادہ تر جو ہے آنکھ سے نسل کا پتہ چلتا ہے، اڑان کا نہیں پتہ چلتا. اڑان کا کبوتر کے پر سے پتہ چلتا ہے. تو جی جب آپ نے ایسے پر کو کھولنا ہے، ٹھیک ہے، پر کو کھول لیں، ربڑ کی طرح بند ہونا چاہیے کبوتر. یہ ایسے آپ نے کسی کبوتر کو خریدنے لگے ہیں آپ تو ایسے آپ نے پر کھولنا ہے اور کھڑپ کر کے باندھ دو. تو یہ بھی ایک الگ سی بات ہے. اور اس جگہ پہ گوشت نہیں ہونا چاہیے زیادہ. اس جگہ پر گوشت ہوا کبوتر نے زور مارنا ہے اور آدھے رستے میں ہی نا اس نے نیچے زمین پہ گرے ہونا ہے منہ کھول کے اور کسی نے بتانا ہے جی وہ یہ مر گیا جی. تو یہ سین بھی ہو سکتا ہے آپ کے ساتھ، تو اس بات کا بھی دھیان رکھنا ہے. پھر اس کے بعد یہ دم اوپر کر کے کھولنی اور نیچے اس طرح، یہ اس پر بھی الگ ویڈیو بناؤں گا. پنجے کس طرح کے ہونے چاہیے، کس رنگ میں ہونے چاہیے، اور جو پنجوں کی یہ تاریاں ہیں یہ جیسے لائنیں بنی ہوتی ہیں یہ آپ کو بتاتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو لائنیں، یہ زوم ہو جا، یہ دیکھیں. اب یہ جس طرح اس کی یہ تاریاں سی بنی ہوئی ہیں نا، یہ لائنیں وغیرہ ڈلی ہوئی ہیں، یہ ان کے اوپر میں الگ سی ویڈیو بناؤں گا، ٹھیک ہے. اس کے بعد کبوتر کا یہ جو پان ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی میں اس کے اوپر الگ سی ویڈیو بنا دوں گا. تو آپ نے دیکھنی ضرور ہے اور شیئر بھی کرنی ہے. تو یہ کچھ بیسک سی باتیں تھیں بھئی. ایک اور بات آپ نے نوٹ کرنی ہے، اگر کبوتر آپ خریدنے جا رہے ہیں، کسی کبوتر جب کھڑا ہے نا، اگر کوئی ایک پنجے پر کھڑا ہے تو وہ کبوتر بھی زبردست ہے. ایک پنجے پر کوئی کھڑا ہو تو مطلب اپنے ایک پیر کو بند کیا ہوا ہے، اٹھایا ہوا ہے اور دوسرے پیر کو نیچے رکھا ہوا ہے، وہ کبوتر بھی زبردست ہے، اڑان دیتا ہے وہ بھی، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے جناب ڈی کی لچک، اب ایسے کبوتر کو پکڑے ہیں نا ہاتھ سے، ٹھیک ہے، ایسے پکڑ کے آپ نے ادھر سے دبانا ہے، ٹھیک ہے، اوپر سے. تو ٹک ٹک سی آوازیں بھی آئیں گی آپ کو. تو وہ ایک ٹک ٹک ہوتی ہے جو کبوتر بھوکا ہو، ٹھیک ہے، یا تھکا ہوا ہو تو وہ ایک الگ ٹک ٹک ہے، ٹھیک ہے. یہ جو ہوتی ہے آپ کے جب دبائیں تو آواز آئے، اور جو پریس ہو اڈی، ٹھیک ہے، ایسے پریس ہو، وہ کبوتر بھی بڑا زبردست رہتا ہے، ٹھیک ہے، اڑان اچھی دیتا ہے، ٹھیک ہے. فلیکسیبل اڈی ہونی چاہیے اس کی بھی. پھر اڈی جو گول ہو یا سیدھی ہو وہ میں آپ کو بتاؤں گا بھئی گول اڈی والے کیسے ہوتے ہیں اور سیدھی اور چوڑی چھاتی والے کس طرح. تو یہ سارے جناب ڈفرینٹ پارٹس میں آپ کے لیے ویڈیو ڈفرینٹ پارٹس آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، تو آپ نے ضرور دیکھنے ہیں. اور یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں. یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کریں. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. خدا حافظ.